ये अक्टूबर 1943 का साल था। हिटलर से तंग आकर इत्तेहादी मुल्कों ने ये मंसूबा बनाया कि हिटलर की जंगी कश्तियों से कैसे बचा जाए। इस काम के लिए मंसूबा मशहूर साइंसदान आइंस्टाइन के हमराही में तैयार किया गया। मंसूबा ये था कि बहरी जहाज पर तजुर्बा किया जाए कि वो नज़रों से ओझल होकर पलक झपकते ही दूसरी जगह कैसे मुंतकिल हो जाए। ये एक सीक्रेट मिशन थी। लिहाजा फिलाडेल्फिया के मकाम पर उस जहाज़ पर चारों तरफ से ताकतवर मैग्नेटिक शुआएं मखसूस फ्रीक्वेंसी से डाली गईं। जैसे ही ये शुआएं जहाज़ पर पड़ी, रोशनी का एक झमका हुआ और ये बहरी जहाज़ यकदम गायब हो गया। इधर दूर खड़ा आइंस्टाइन और उसकी टीम दूरबीन से नजरें जमाए ये सब देख रहे थे। लिहाजा साइंसदानों की ये टीम खुशी से उछल पड़ी। तयशुदा अंदाजे के मुताबिक एक खास मकाम पर कुछ लम्हे बाद ये जहाज जाहिर होता, लेकिन 20 मिनट तक उस जहाज की कहीं पर मौजूदगी की कोई इत्तला न पाई गई। अभी लोग परेशान ही थे कि जहाज दोबारा अपनी उसी पुरानी जगह यानी उनके सामने जाहिर हो गई। उस जहाज में कुछ लोग भी मौजूद थे जो उस तजुर्बे का हिस्सा थे। साइंसदानों की टीम फौरन जहाज की तरफ बढ़ने लगी ताकि पता किया जाए कि वो जहाज में मौजूद लोगों के साथ क्या हुआ। लेकिन आगे के मंजर ने उनके होश उड़ा दिए। जहाज पर मौजूद लोगों की हालत काबिले रहम थी। कुछ झुलस कर मर चुके थे, कुछ जहाज के बंकर में जिंदा दफन हो गए थे और जो लोग जिंदा रह गए थे वो पागल हो चुके थे। इस प्रोजेक्ट को टॉप सीक्रेट करार देकर फौरी तौर पर बंद कर दिया गया और सारे रिकॉर्ड्स और फाइल मिटा दिए गए। फिलाडेल्फिया एक्सपेरिमेंट नामी इस राज को हमेशा के लिए दफन कर दिया गया। इस तजुर्बे का ऐनी शाहिद कार्लोस एलेन, जो कि इस प्रोजेक्ट का हिस्सा था, उसने ये राज कई सालों बाद फाश किया, लेकिन बाद में ना कोई कमीशन बैठी ना ही उस फाइल को दोबारा कभी खोला गया। दरअसल हमारी इस कायनात में ऐसे पोशीदा और हैरानकुन राज मौजूद हैं जिनके मुतालिक जानकर ऐसा मालूम होता है गोया ये सिर्फ साइंस फिक्शन मूवीज में ही मुमकिन हो, और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसे हक़ाइक़ महज एक जादू या ख्वाब मालूम होती है। इन्हीं हक़ाइक़ में एक हक़ाइक़ टेलीपोर्टेशन या पोर्टल्स हैं। दरअसल साइंस हर दौर में इस जद्दोजहद में लगी रही है कि एक जगह से दूसरी जगह सफ़र के लिए ऐसे तेज़ तरीन ज़राए बनाए जाएं जो कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा फासला तय कर पाए, जिसकी मिसाल कार, ट्रेन और हवाई जहाज़ है। लेकिन साइंसदानों ने ऐसे जदीद इंकशाफ किए हैं जिनको जानकर अकल हिल जाती है, क्योंकि सफ़र की ये नई शक्ल हमें न जिस्मानी तौर पर मंजिल तक पहुँचाती है और ना ही किसी सवारी की ज़रूरत होती है। टेलीपोर्टेशन के इस सफ़र में कुछ यूं होता है कि किसी भी इंसान या शय को एक मकाम से दूसरे मकाम तक कुछ इस तरह मुंतकिल किया जाता है कि वो चीज़ पहले मकाम से गायब होकर दूसरे मकाम पर जाहिर होती है। इस थ्योरी की बुनियाद पर साइंसदानों का ये दावा है कि मुस्तकबिल में इंसानों को भी टेलीपोर्टेशन के जरिया एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जा सकेगा, जिसमें सफ़र ख्वाह एक दिन का हो, एक घंटे का हो या एक साल का, इंसान सिर्फ पलक झपकते ही दूसरे मकाम तक पहुंच सकेगा। माहरीन की एक तहकीक ये भी कहती है कि खिला में बहुत सारे वर्म होल मौजूद हैं। ये दरअसल एक ना नज़र आने वाला दरवाज़ा है। अगर कोई इंसान उन वर्म होल्स में गिर जाए तो उसका वापस आना नामुमकिन है। ये वर्म होल्स उस इंसान को कायनात के दूसरे हिस्से तक पहुंचा देगी। गोया ये एक रास्ते का काम करेगी, लेकिन इन वर्म होल के अंदर मौजूद एनर्जी को इंसान या कोई मादा झेल पाएगा या नहीं, ये हम नहीं जानते। अगर ऐसे वर्म होल्स को हम बनाने में कामयाब हो जाते हैं तो कायनात के एक हिस्से से दूसरे हिस्से या एक प्लैनेट से दूर दराज मौजूद दूसरे सैयारे पर, चाहे वो सदियों या अरबों नूरी साल के सफ़र के बराबर क्यों ना हो, हम कुछ ही सेकंड से पहले ही तय कर पाएंगे। ये नाकाबिले यकीन बात तो है, लेकिन अब ये हकीकत बनती जा रही है, क्योंकि हाल ही में गूगल के क्वांटम कंप्यूटर के जरिए साइंसदानों ने एक छोटा सा वर्म होल तैयार किया है, जिसमें एक पार्टिकल को डाला गया तो वो पलक झपकते ही दूसरी जानिब से बाहर निकल आया। बहुत से साइंसदानों ने मुखालफत की कि हम इस तरह का बड़ा वर्म होल कभी नहीं बना सकते, लेकिन तेज़ रफ्तारी से तरक्की करती हुई साइंस मुस्तकबिल में नामुमकिन को मुमकिन बनाने की पूरी सलाहियत रखती है। बिलाशुबा टेलीपोर्टेशन और पोर्टल्स का ये तस्वुर सिर्फ साइंटिफिक थ्योरीज और मूवीज का ही हिस्सा नहीं है, बल्कि मजहबी और अलहामी किताबों में भी ये कंसेप्ट मौजूद है।
اور اس کا سب سے زیادہ ذکر دین اسلام میں ملتا ہے۔ قرآن مجید کے اندر سورہ معارج میں لفظ المعارج کا ذکر ہے، جس کے معنی ایسے راستے ہیں جن کا استعمال فرشتے اور روحیں آسمان پر آنے جانے کے لیے کرتی ہیں۔ دراصل فرشتے یا کوئی بھی مخلوق اگر آسمان پر جاتا ہے تو یوں ہی آسمانوں کو پار کرتے ہوئے نہیں نکل جاتے، بلکہ مخصوص قسم کے راستے اللہ نے تخلیق کیے ہوئے ہیں جن سے گزر کر ہی دوسرے، تیسرے یا چھٹے آسمان تک پہنچا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب نمرود نے آگ میں پھینکا، یا یوسف علیہ السلام کو جب ان کے بھائیوں نے کنویں میں گرایا، تو اس وقت چند لمحوں میں ہی جبرائیل علیہ السلام جو سدرۃ المنتہا پر موجود تھے ان کے سامنے ظاہر ہو گئے اور ان نبیوں کی مدد فرمائی۔ ان دونوں واقعات میں ایک چیز یکساں ہے، یعنی جبرائیل علیہ السلام کا آسمانوں سے زمین پر 1 سیکنڈ سے بھی کم وقفے میں پہنچ جانا۔ جبرائیل علیہ السلام کی اس تیز رفتاری کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں، البتہ لاکھوں لائٹ ایئرز کی دوری سے اچانک زمین پر ظاہر ہو جانے کو ٹیلی پورٹیشن کے ذریعہ تشریح کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح جب سلیمان علیہ السلام نے یروشلم میں بیٹھ کر اپنے محل میں یہ حکم دیا کہ ملکہ بلقیس کے تخت کو حاضر کیا جائے، جو کہ عرب کے بالکل جنوب میں ملک سبا میں بیٹھی تھی، تو پلک جھپکتے ہی آپ کے وزیر نے اس تخت کو آپ کے سامنے حاضر کر دیا۔ یہ علم کوئی روحانی علم تھا یا ان پورٹلز کے ذریعہ اس عمل کو انجام دیا گیا جس کا ذکر سورہ معارج میں موجود ہے؟ اس موضوع کا سب سے اہم سوال ہے۔ پورٹلز یعنی دوسرے دنیا کے راستے کھل جانے کے متعلق آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک واقعہ احادیث کی کتابوں میں موجود ہے، جس کے مطابق ایک مرتبہ حضور نے ایک نماز پڑھائی جس میں آپ نے ایک طویل قیام اور طویل رکوع کیا، پھر طویل سجدہ کیا۔ نماز کے دوران صحابہ کرام نے ایک غیر معمولی چیز دیکھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے دوران اپنا ہاتھ آگے بڑھا رہے تھے اور پھر پیچھے کے جانب کر لیا۔ لہذا نماز کے بعد صحابہ نے اس کی وجہ پوچھی تو حضور نے فرمایا کہ میرے سامنے جنت کا ایک دروازہ کھل گیا تھا اور مجھے اس کے انگور دکھائے گئے۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر اسے تمہارے لیے اتارنا چاہا، لیکن اچانک میرے سامنے رکاوٹ کر دی گئی۔ اگر میں ان انگور کو توڑ لیتا تو تم اسے ہمیشہ کھاتے اور وہ کبھی ختم نہ ہوتا۔ جنت کا وہ مخصوص دروازہ کیسے کھل گیا تھا اور کیا حضور ان پورٹل سے جنت کے اندر داخل ہو گئے تھے؟ یہ معمہ جدید سائنس کے آنے والے تحقیق اور انکشافات سے ہی صاف ہو سکتی ہے۔ اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام جب خضر علیہ السلام کی تلاش میں نکلے تو سمندر میں مچھلی نے ایک راستہ یا سوراخ بنا دیا تھا جس میں موسیٰ علیہ السلام داخل ہو گئے اور دوسری جانب سے نکلے تو خضر علیہ السلام کو پایا۔ وہ سوراخ یا راستہ پورٹلز ہی کی ایک شکل تھی، اور یہ بات عین ممکن ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کے ساتھ علم لدنی سیکھنے کے لیے جو سفر کیا وہ دوسرے ڈائمنشن یا دوسرے دنیا میں ہو رہا تھا، اور وہ سوراخ اس دنیا میں جانے کا ایک راستہ تھا۔ بعض ماہرین کا یہ بھی ماننا ہے کہ مسیح الدجال بھی انہی پورٹلز کے ذریعہ اس دنیا میں ظاہر ہوگا۔ بائبل میں بھی ٹیلی پورٹیشن کی بے شمار مثالیں ملتی ہیں، جیسا کہ یوحنا کی کتاب آیت 25 میں لکھا ہے کہ جب حواری اس سے کہنے لگے کہ ہم نے یسوع مسیح کو دیکھا ہے، تب اس نے ان سے کہا جب تک میں اس کے ہاتھوں میں کیلوں کے چھید نہ دیکھ لوں اور کیلوں کے چھیدوں میں اپنی انگلیاں نہ ڈال لوں تب تک میں یقین نہیں کروں گا۔ 8 دن کے بعد اس کے چیلے گھر کے اندر تھے اور دروازے بند تھے، تب یسوع مسیح ظاہر ہوئے اور کہا تمہیں سکون ملے۔ انہوں نے تھوما سے کہا کہ اپنی انگلی یہاں لا کر میرے ہاتھوں پر رکھ دے اور یقین کرنے والا بن جا۔ اس واقعے میں آخر کیا ہوا تھا؟ دراصل یہ ٹیلی پورٹیشن تھا۔ دروازے بند تھے، پھر بھی عیسیٰ علیہ السلام ان کے درمیان آ کر کھڑے ہو گئے، جبکہ ان کو آتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا۔ ایسے کئی نبیوں کے واقعات انجیل مقدس میں موجود ہیں جس میں انہوں نے ایک خاص دروازے سے دوسرے دنیا کا سفر کیا تھا۔ مختصر یہ کہ جدید سائنس کے بدولت ہم قرآن مجید میں بیان کیے ہوئے کئی باتوں اور واقعات کو آج موجودہ دور میں زیادہ بہتر انداز سے سمجھ سکتے ہیں، اور ہر آنے والے وقت کے ساتھ اللہ کی بے شمار حکمت اور نشانیاں صاف اور واضح ہوتی جا رہی ہیں۔